रहमान रहीम। दुनिया में 3 किस्म के इंसान पाए जाते हैं। आकिल, मुकम्मल अकल वाला, नीम आकिल, आधी अकल वाला और अहमक, बेकला इंसान। एक बात याद रहे कि अकल जो है, अकल रब्बुल इज़्ज़त ने सिर्फ इंसान को इनायत फरमाई है, जो कि समझ सकती है, सूझ भी सकती है, ठंडे गरम हर चीज़ का इदराक कर सकती है। तो अकल जो है, जितनी अकल तेज़ होगी इतनी इंसान की जो अहमियत ज़्यादा होगी। तो 3 किस्म के लोग अकल वाले हैं। उनकी मिसाल मौलाना रूमी ने 3 मछलियों की बयान की, जो कि एक तालाब में रहती थीं, अपनी ज़िंदगी अच्छी खासी बसर कर रही थीं। एक मछेरा वहाँ से गुज़रा। उसने जब देखा कि मछलियाँ हैं 3 और ये जो हैं ज़िंदगी गुजार रही हैं, बड़ी मोटी ताज़ी हैं, कल आऊँगा जाल लेकर इनको अपने कुंडे में फंसा कर मैं इनको ले जाऊँगा, कबाब बनाऊँगा और खा जाऊँगा। अब वो 3 मच्छियाँ थी, उनमें से एक आकिल थी। अक्लमंद जब उसके तेवर देखे वो समझ गई। उसने उन मछलियों को बुलाया, अपनी साथ कहा, इस मछेरे के, इस शिकारी के मुझे तेवर अच्छे नहीं लगते। इससे पहले कि हमें अपने जाल में फंसा लें, हम यहाँ से निकल जाएं। करीबी दरिया है, रातों रात किसी तरीके से उछलती कूदती पड़ती चलती हम दरिया में चली जाएंगे और छुटकारा पाए जाएंगे। इस मछेरे के हम इस जो गलत नज़रिया इससे महफूज हो जाएंगे। अहमक कहने लगी, तो ये क्या बात कह रही है? मैं तो बड़े शिकारियों को घास जानती हूँ, मैं इस मछेरे के हाथ आने वाली नहीं हूँ, तो मुझे जाने की ज़रूरत नहीं है। और नीम आकिल कहने लगी कि हुब्बुल वतन निस्फुल ईमान, ये हमारा वतन है और वतन की मोहब्बत आधा ईमान है, इसलिए मैं भी यहाँ से नहीं जाऊँगी। वो अकल वाली जो थी वो रातों रात निकलती, उछलते चलते जैसे भी हुआ वो दरिया में चली गई और हमेशा के लिए फलाह पा गई। दूसरे दिन मछेरा आया, मछलियों का शिकारी आया, उसने जाल डाला तो दोनों को पकड़ लिया। अब वो जो नीम आकिल थी उसने आधी अकल से काम लिया, हाँ जी, उसने दम लिया घूंट और मुर्दा बन गई। वो देख जब इसने पकड़ लिया है, उसने सांस बंद के जब मुर्दा बन गई, उसने जब उठाया उसने ये तो मरी हुई है, उधर फिर उसको दरिया में उधर तालाब में फेंक दिया। उसने आधी अकल से काम लेकर वो भी कामयाब हो गई। वो जो अहमक थी ना, वो ताड़ देखती रही, चाको चौबंद रही। उसने अपने आप हिलाकर नहर से डाला, उसको ले गया, उसके कबाब बनाकर उसको खा गया। तो ये तीनों मिसालें जो हैं इंसान की हैं। है मुराद अकल से यहाँ वो मुत्तकी जो जिया बेऐब सारी जिंदगी। अकल वाला वो इंसान है जिसने सारी जिंदगी अपने आप को ऐबों से दूर रखा, अल्लाह की इबादत में रहा, तज़किया इख्तियार किया और फलाह कद अफला मन ज़क्काहा, और वो फलाह पा गया, हमेशा के लिए कामयाब हो गया। नीम आकिल से मुराद है वो जवां उम्र अव्वल जिसने की रायगा। पहली जिंदगी जो थी उसने अपनी उसको तबाह बर्बाद कर दिया, याशियों में गुजार दिया। होश में वो आ गया पर वक्त पर उम्र आखिर को न पहुंचाया कोई ज़रर। वो अकल में आया, जब जवानी ढल गई तो समझ गया
اب قبر میں لاتے ہیں تو طائب ہو کر اللہ کا حضور وہ بھی سرخ روح ہو گیا ہے۔ مراد احمد سے یہاں وہ بے حیا عمر خود جس نے کی سب رائے گا، جس نے تمام کی تمام عمر جو ہے وہ رائے گاں کی، اس کو ضائع و برباد کر دیا، انجام اس کا کیا نکلا؟ ناکامی، دنیا میں بھی رکھنے میں بھی اس کا جہنم کا ٹھکانہ ہوگا۔ تو عقل سے کام انسان لے گا تو رب کائنات کی ذات تو بڑی کریم ہے، بڑی رحیم ہے۔ فرماتا ہے کہ 100 بار اگر توبہ شکستی باز آ، اگر تو 100 بار بھی توبہ کو توڑ دے تو پھر بھی باز آ، گبر و ترسا باز آ، ہر کی ہستی باز آ۔ جو بھی تو جس قسم کا بھی ہو، تو آگ کی پوجا کرنے والا ہو، تو کفر کے اندر ہو، اسلام کو قبول کر لے، اس گندگی سے نکل آ تو اللہ تعالیٰ تمہیں سنبھال لے گا۔ بڑی مشہور بات ہے کہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ایک چنگی تھا، ایک میراثی تھا، گانا بجانا کرتا تھا، چنگ و رباب ہاتھی، اس نے سارے ساز و سامان رکھے ہوئے تھے، تو وہ گانا بجاتا تھا۔ عمر فاروق سے بڑا ڈرتا تھا کیونکہ آپ ایسے لوگوں کے بڑے مخالف تھے، آپ کی خلافت کا دور تھا۔ اب وہ جو تھا پیر چنگی جو تھا، پیر چنگی کہتے ہیں جو سٹار وغیرہ گانے والا ہو، گویا، اب اس کا جب بڑھاپا آیا نا تو کیا ہوا؟ اللہ اکبر، وہ بڑھاپے کے اندر کیسے ہو گیا کہ اس کے ہاں جی چہرے پہ میرے سیاہی آ گئی، دانت ٹوٹے اور خوش آوازی گئی، نہ وہ آواز رہی، دانت ٹوٹ گئے، نہ وہ جوانی رہی، نہ وہ جوبن رہا، نہ اس سے ملنے والے رہے، نہ اس کے چاہنے والے رہے۔ وہ سارے کے سارے جو ہیں، وہ سارے کے سارے لوگ اس کو چھوڑ گئے، بیمار ہو گیا، کوئی پرسان حال نہ رہا۔ اللہ اکبر، اس نے کہا چلو میں جاتا ہوں جنت البقیع کے اندر، وہاں پہ میری موت قریب ہے، وہاں پہ قبر کے ساتھ ٹیک لگا کر زندگی بسر کرتا ہوں۔ چنانچہ ایسے ہی ہوا، اس نے ٹیک لگائی، اس نے قبر کے ساتھ ٹیک لگا کر جب بیٹھ گیا، اللہ اکبر، تو اس کو احساس ہوا کہ میں نے یہ کیا کر دیا۔ سارے دروازے بند ہو گئے، اس کو خدا کا دروازہ نظر آ گیا۔ اللہ کے سامنے کہتا ہے الہی، اے میرے اللہ، اے میں کرتا رہا بے باخوب، تو رہا ستار ستار العیوب، چہرے پہ میرے سیاہی چھا گئی، عمر دانت ٹوٹے اور خوش آوازی گئی۔ اے اللہ، سارے دروازے بند ہو گئے، اے الہی سب دروازے بند ہو گئے ہیں، تیرا دروازہ تو کھلا ہے۔ میں سچے دل سے توبہ کرتا ہوں، توبہ کر کے تیری ذات، تیرے محبوب پر ایمان لاتا ہوں اور خلوص دل سے توبہ کو اپنا سامان بناتا ہوں۔ اتنی بات جب اس نے کی اور وہ روتے روتے قبر کے ساتھ ٹیک لگا کر وہاں سو جاتا ہے۔ دوپہر کا ٹائم تھا، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کی خلافت کا دور تھا۔ آپ قیلولہ فرماتے تھے جب سوئے تو خواب میں غیب سے آواز ہے، عمر جلدی اٹھو، جلدی